बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। जी सामिईन मोहतरम, आज कामयाबी किसको कहते हैं और कुरान और अहादीस की रोशनी में इस मौजू पर बात करेंगे और आप भी बताएंगे कि कामयाबी किसको कहते हैं और कौन शख्स जो है वो कुरान के मुताबिक कामयाब ठहरा जाता है या किसको कामयाब कहा जाता है। सामिईन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि कद अफलाहा मन तज़क्काहा, वो कामयाब हो गए जिन्होंने तज़किया किया या पाकीज़गी हासिल की। तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है इरशाद के उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून, कि वो लोग हिदायत याफ्ता हैं और फलाह याफ्ता हैं कि जिन पर अल्लाह की तरफ से हिदायत नाजिल होती है और वही कामयाब लोग हैं। सामने मोहतरम, बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है हिदायत के लिए कि रहमान और इंसान का जो राब्ता है वो अल्लाह ताला ने कुरान को रखा है और कहा है कि हुदल लिल मुत्तकीन, ये कुरान भी मुत्तकी लोगों के लिए जो है ये हिदायत का सरचश्मा है। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिल मुस्तकीम, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सिरातिल मुस्तकीम पर हैं। इन्ना रब्बी अला सिरातिल मुस्तकीम, और बेशक अल्लाह ताला सिरातिल मुस्तकीम पर है। सब बात हो रही थी कि कामयाबी किसे कहते हैं, कौन लोग। सबसे पहले तो ये देखें कि कुरान की रूह से कामयाब लोग कौन हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है कि वमई युतिर रसूल वमई युतिल्लाह वर रसूला फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन वहसुना उलाइका रफीका, और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करता है, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करता है, तो यही लोग रोज़े क़यामत उनके साथ होंगे जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया है, जो कि अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं और सालिहीन हैं, और ये बेहतरीन साथी हैं, दोस्त हैं जो तुम्हें मिल गए हैं। तो कुरान पाक की रोज़ से वो लोग कामयाब ठहरे जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करते हैं और उन लोगों के साथ मिल जाते हैं जो के इनाम याफ्ता लोग हैं, जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ। यानी किन के साथ मिल जाते हैं? अंबिया कराम के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शुहदा के साथ और सालेहीन यानी औलिया कराम के साथ। तो ये औलिया कौन होते हैं जिनके साथ मिलने को कामयाबी कहा गया है, और इसकी मैं वजाहत करता चलूं तो यही लोग जो हैं वो कामयाब लोग हैं। तो यानी औलिया अल्लाह वो होते हैं जिन्होंने कुरान और हदीस को पढ़ा, समझा और उस पर अमल किया, और अमल करने के बाद वो लोग हो गए कामयाब। क्या किया औलिया ने? कुरान पाक को पढ़ा, समझा और उस पर अमल किया। जब अमल किया तो वो लोग हो गए कामयाब। और फिर कहा कि कद अफलाहा मन तज़क्काहा, कि वो भी कामयाब हो गए जिन्होंने तज़किया किया। किस तरह ईमान यानी अपने आप को पाक किया, पाकीज़गी हासिल की। पाकीज़गी सिर्फ ज़ाहिरी पाकीज़गी का नाम नहीं है कि हमने अपने जिस्म और लिबास को पाक रख लिया। तो ये ज़ाहिरी पाकीज़गी जो है आपके जिस्म को पाक करती है। और कहा गया है हदीस पाक में कि अत्तहूरु निस्फुल ईमान, के सफाई निस्फ ईमान है। यानी जिस्म को पाक रखना निस्फ ईमान है, और रूह को पाक रखना यानी बातिन को, जाहिर को पाक रखने से आधा ईमान आया, और आधा ईमान बातिन को पाक करने से। तो इससे जो है ईमान मुकम्मल होता है। ऐसा नहीं कि एक शख्स ने साफ सुथरा और पाकीज़ा लिबास पहना हुआ है, लेकिन क्या
اس کی ذہنیت بھی ویسی ہی پاک ہے، اس کا دل اور اس کی سوچ بھی اتنی ہی پاکیزہ ہے کہ جتنا اس کا لباس پاک ہے. یعنی مومن وہ ہے کہ جس کا ظاہر بھی پاک ہو اور جس کا باطن بھی پاک ہو، جس کی زبان پر جو اچھے الفاظ ہوں تو دل بھی اس کا دے رہا ہو. تو دونوں چیزیں جب ملتی ہیں تو اس سے جو ہے وہ ایمان مکمل ہوتا ہے، اور مکمل پاکیزگی جو ہے وہ ضروری ہے. تو سامعین محترم، اصل میں انسان کو اپنے ہی مقام کو پا لینے کا ہی نام کامیابی ہے. جب یہ اپنے مقام کو پا لے گا تو اس کا مقام تو فرشتوں سے بھی بڑھ کر ہے. ایک دفعہ کسی نے علامہ اقبال کو کہا کہ آپ فرشتہ ہیں، تو آپ نے فوراً جواب دیا کہ تم نے میری شان میں کمی کی ہے. آپ نے فرمایا کہ فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے. میں مسجود ملائک ہوں، مجھے انسان رہنے دو. اصل بات تو انسان بننے میں ہے، اور یہی ہے کہ ہمیں صراط مستقیم کی تلاش ہے. صراط مستقیم کی نشاندہی تب ہوتی ہے کہ جب تک ہمیں منزل کا ادراک نہ ہو، جب تک ہم اپنی منزل کے بارے میں نہ جانیں. تو ہماری منزل ہے اللہ کی ذات. جب تک ہم اللہ کی ذات کو اپنا محبوب نہیں بنا لیں گے، اس وقت تک ہم کامیابی نہیں پا سکتے. بات یہ ہے کہ پہلے تو یہ بات ٹھیک تھی کہ جو پہلے کے جو مسلمان تھے اللہ ان کا محبوب تھا، لیکن اب کے جو مسلمان ہیں اللہ ان کا معبود ہے. بہت فرق ہے اس میں کہ اللہ کی عبادت اگر کوئی شخص اس کے عذاب کے ڈر سے کر رہا ہے، جہنم کے خوف سے کر رہا ہے، یا جنت کے لالچ میں کر رہا ہے، جبکہ اللہ کا حکم ہے کہ عبادت کرو اخلاص کے ساتھ، خالصتاً اللہ کے لیے، جس میں نہ کوئی خوف ہو اور نہ کوئی امید ہو، بلکہ صرف چاہت اللہ کی ہو. جیسا کہ میرے حضرت مولا علی کریم وجہ الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ آپ سے پوچھا گیا کہ آپ اللہ کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ میں اللہ کی عبادت اس لیے نہیں کرتا کہ مجھے جہنم کا خوف ہے، یا اس لیے نہیں کرتا کہ مجھے جنت کی طلب ہے. میں اللہ کی عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ وہ ذات عبادت کے لائق ہے، اور میں اس کے لیے اس کی عبادت کرتا ہوں. یعنی خوب کہا، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. ارے کوئی ہمیں تلاش کرنے والا آئے تو صحیح، کوئی ہمیں طلب کرنے والا آئے تو صحیح، کوئی ایک قدم تو بڑھائے، ہم 10 قدم اس کے قریب ہوں گے. کوئی چل کر تو آئے، ہم دوڑ کر اس کے قریب ہوں گے. اس سے بڑی اور بات کیا ہوگی؟ علامہ اقبال نے کیا خوب کہا کہ کوئی تو سینہ ہستی سے راز فاش کرے، بتوں کو توڑے، صنم خانے پاش پاش کرے. خدا نے پھر سے بھیجا ہے پیغام بندوں کو، میں گم شدہ ہوں، کوئی مجھے تلاش کرے. کیا کہتا ہے کہ فذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو، تم میرا تذکرہ کرو، تم مجھے یاد کرو. اذکرکم، میں تمہیں یاد کروں گا، میں تمہارے تذکرے کروں گا، میں تمہارے چرچے کر دوں گا. تو پھر جب مل جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ کیا جواب آتا ہے منہ پہ کہ کہاں ہے پردہ کدھر ہے مخفی، کہاں ہے پردہ کدھر ہے مخفی، کب اس کا مکھڑا حجاب میں ہے، قصور اپنی نگاہ کا ہے، ورنہ وہ کب حجاب میں ہے. بات یہ ہے کہ اللہ کی ذات حجاب میں نہیں ہے، حجاب میں تو ہے، وہ مخفی نہیں ہے. آپ نے ان پردوں کو ہٹا. اور کسی نے کیا خوب کہا کہ انسان اور اللہ کے مابین 99 پردے ہیں. کہیں حرص کا پردہ ہے، کہیں حفظ کا پردہ ہے، کہیں انانیت کا پردہ ہے، کہیں تکبر کا پردہ ہے. ارے ان پردوں کو ہٹا تو صحیح، وہ ذات کب پردے میں ہے؟ تو پردے میں ہے.